लॉन्ग मार्च तहरीक इंसाफ लेकर इस्लामाबाद की तरफ आ रही है। असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेक्रेटरी जनरल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। असद उमर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। असद साहब, इस्लामाबाद आ रहे हैं, कोई बातचीत हो रही है किसी के साथ आपकी? क्योंकि ये बड़ी कंफ्यूजन जो क्रिएट हुई वीकेंड के ऊपर, आपने आके कहा कि इमरान खान साहब बातचीत करने गए, खान साहब ने कहा नहीं हो रही, परवेज इलाही साहब कहते हैं बातचीत हो रही है। आखिर स्टेटस क्या है गुफ्तगू का? नहीं सर, ये मेरे ख्याल में कोई भी कुछ नहीं कह रहा है। ये कोई हर रिपोर्टर अपनी मर्जी से एक रिपोर्ट इश्यू कर देता है। मैंने तो कभी भी नहीं कहा था बातचीत हो रही है। मैंने कहा था एक मीटिंग है, पार्टी की है, मीटिंग है, उसके लिए जा रहे हैं। उसको मुज़ाकरात के अंदर टर्न कर दिया। कोई बातचीत नहीं हो रही थी, कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे हैं अभी। लेकिन सारी पार्टी अहम तरीन तो कंटेनर पे थी उस वक्त, तो वो कौन सी मीटिंग पार्टी की थी इसके लिए खान साहब गए थे? नहीं, वो सारी उस वक्त कंटेनर पे नहीं थी। वो कंटेनर पे तो बहुत सारी टॉप लीडरशिप में से लोग उस वक्त में से थे। और कंटेनर जो है आपके ख्याल में अहम मीटिंग कंटेनर में होगी जहाँ पे 25 और लोग फिर रहे होते हैं। बिल्कुल ठीक है। सो आप कह रहे हैं कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे? जी बिल्कुल। और किसी ने राब्ता भी नहीं किया कि मुज़ाकरात कर लें? नहीं। आपको अगर कहा जाए तो किससे मुज़ाकरात करने को तैयार है आप? देखिए, हम तो बहुत दफा बोल चुके हैं कि हुकूमत जो है ऐलान करे, वजीर आजम ऐलान करें कि वो भी इसी नतीजे पे पहुंचे कि पाकिस्तान जो बदतरीन बहरान का शिकार है, जो सियासी बहरान से शुरू हुआ, माशी बहरान बना और अब तो समाजी बहरान बनता जा रहा है। इससे मुल्क को निकालने का वाहिद रास्ता एक नया इलेक्शन है। वो नए इलेक्शन का ऐलान करें। उस इलेक्शन के लवाजमात के लिए हम बिल्कुल हुकूमत के साथ बैठ के बात करने को तैयार हैं। अगर कुछ और चीज पे उसके अलावा बातचीत करना चाहते हैं, इलेक्शन के अलावा मजीद चीजों पे भी बात करना चाहते हैं, तो वो भी बात कर ले। इलेक्शन के अलावा किस चीज पे बात करेंगे आप? मुझे क्या पता। मैं तो कह रहा हूँ कि हमने बात करनी है सिर्फ इलेक्शन की। तो इलेक्शन की बात होगी तो हम इस मुज़ाकरात में जाएंगे। लेकिन अगर उसके अलावा वो कोई सी चीज की बात करें, मुझे नहीं पता कि कोई बात करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। मैं तो ऐसे उसूली तौर पर कह रहा हूँ। हालात देखकर प्रेस कॉन्फ्रेंसों पे प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुकूमत कर रही है, कहते हैं जनाब इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे। अर्लीस्ट शायद ख्वाजा आसिफ साहब ने को अगस्त की बात भी कर दी है, या कहता है कि 3 महीने आप छोड़ दें, 3 महीने हम छोड़ देते हैं। इस तरह की गुफ्तगू तो सामने आई है। क्या ये कोई फॉर्मूला? देखें, एक अब होगा, ज़ाहिर आपसे बार बार ये पूछा जाएगा, जब आप जाएंगे बैठेंगे तो आपसे कहा जाएगा देखें जी ये काम करते हैं, अप्रैल में असेंबली तोड़ देते हैं, जुलाई में या अगस्त में इलेक्शन करा लेंगे, अप्रैल या मई में असेंबली तोड़ के। कोई इस तरह का फॉर्मूला आपके लिए काबिल कबूल है? एनीथिंग जिससे हुकूमत को मजीद 6 महीने मिले? तो उसको मफरूजे पे बात करने का फायदा कुछ नहीं है ना। 6 महीने तो फिर ना करन दियां गल्लां ही हो गई। लेकिन ये मफरूजे पे बात करने का फायदा कोई नहीं है। जिस वक्त वो संजीदा हो जाएंगे, जिस वक्त वो ये फैसला कर लेंगे कि न सिर्फ पाकिस्तान को शदीद तरीन नुकसान पहुंच रहा है इस बहरान से, बल्कि उनकी, मैं काशिफ आप इसकी गवाही दे सकते हैं, मैं अप्रैल से कह रहा हूँ, ये इनकी अपनी खास तौर पर मुस्लिम लीग नून की सियासत दफन हो रही है। जिस दिन वो इस नतीजे पे पहुंच जाएंगे तो वो खुद ही इलेक्शन की तरफ आएंगे, फिर बैठ के तमाम लवाजमात पे बातचीत हो जाएगी। देखिए, ये आपने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी जो एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से की गई। DGSI मौजूद थे, DGSPR मौजूद थे। उसमें कहा गया कि मुज़ाकरात करवाए गए लेकिन नतीजा खेज नहीं हुए। वो किससे हो रहे थे? हमारी कोई मुज़ाकरात नहीं है। लेकिन वो ये इंप्रेशन तो दिया गया कि ब्रेक डाउन है, कंप्लीट ब्रेक डाउन है, कोई अग्रीमेंट नहीं हो रहा किसी चीज पर। को मुज़ाकरात हुए ही नहीं ना, कभी भी कोई एक सेशन भी नहीं हुआ हमारा हुकूमत के साथ, कोई 1 मिनट भी बातचीत नहीं हुई। वो जो खान साहब ने मुलाकात कर ली थी वो भी तो मुज़ाकरात का हिस्सा होगा ना? नहीं, देखें, एक सदर साहब एक कोशिश कर रहे थे और उस कोशिश के अंदर उन्होंने उसके अंदर मुलाकात भी हुई, जिसका खान साहब जिक्र भी कर चुके हैं। लेकिन उसका हुकूमत से क्या ताल्लुक है? हुकूमत के साथ हमारे कभी मुज़ाकरे, जैसे मैंने कहा, 1 मिनट की भी मुज़ाकरात नहीं। मैंने सिर्फ मुज़ाकरात की बात की, मैंने हुकूमत का नहीं कहा। मैं इसलिए क्योंकि आपको पता है कि आप खुद ये उसको भी देखें, मुज़ाकरात कहना, मुज़ाकरात तो होते हैं कि फॉर्मूला टेबल पे डिस्कशन हो रही है, अच्छा ये करना है नहीं करना। मेरे ख्याल में तो कभी भी ऐसी सूरत हाल पहुंची नहीं। उस मुलाकात में आपको कोई क्या कहा गया होगा? फिर ज़ाहिर है इलेक्शन के अलावा तो आप बातचीत नहीं करना चाहते थे। हाँ, हम तो उसके अलावा बातचीत नहीं करना चाहते, उसमें तो कोई शक नहीं है, जाहिर है। और उसमें खान साहब बोल भी चुके हैं, जब मुलाकात हुई थी, मुलाकात में क्या कहा था? एक ही मुतालबा रखा था कि इलेक्शन होने चाहिए। तो इलेक्शन की बात हुई उस मुलाकात में? अभी तो मैंने आपको कहा कि खान साहब ने मुतालबा के कहा है कि उन्होंने मुतालबा किया था इलेक्शन का। अभी तो मैंने आपसे यही कहा। तो जवाब क्या दिया उन्होंने? तो मुझे नहीं पता उन्होंने क्या एग्जैक्टली जवाब दिया था, लेकिन इलेक्शन जाहिर है उसका कोई नतीजा कोई तो हमें नजर नहीं आया ना, कोई बातचीत हुई नहीं। आखिरकार तो हुकूमत के साथ ही कोई बातचीत होगी ना। वो जैसे मैंने कहा, अभी तक तो ना कोई ऐसा
انڈیا ہمیں نظر آ رہا ہے، نہ کوئی 1 منٹ کی بات چیت ہوئی ہے. فی الحال یہ ساری مذاکرات کی خبریں جو ہیں یہ سب فیک نیوز ہیں، اس میں سے کوئی بھی صداقت نہیں ہے. لگتا ہے جس دن پریس کانفرنس ہوئی جس کا میں نے ذکر کیا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، وہ تو ایک لحاظ سے ادھر سے تو جواب آ گیا کہ جی ہم نے کوشش کر لی، نہیں ہو رہے. تو اس کا مطلب اب مذاکرات تو نہیں ہو سکتے. صحیح. سو اب کیا راستہ ہے؟ دیکھیں اب آپ لیٹ سے جمعرات، جمعہ، کوئی کہہ رہا ہے ہفتہ، ان 3 میں سے کسی ایک دن آپ اسلام آباد کے باہر پہنچ چکے ہوں گے. آپ پنڈی میں ہوں گے، ظاہر ہے اسلام آباد میں روکنے کی آپ کو کوشش کی جائے گی. پنڈی میں تو پنجاب کی گورنمنٹ ہے. پھر کیا؟ یو ہیو ٹو ہیو اے پلان. ڈو یو ہیو اے پلان کہ اس کے بعد کیا ہونا ہے؟ سر ہمارا تو بالکل پلان ہے، اور وہ چیئرمین اعلان بھی کر چکے ہیں کہ وہ تو الیکشن لینے کے لیے آ رہے ہیں، وہ کوئی ایک دن کا جلسہ نہیں کرنے کے لیے آ رہے. اور ہم نے جو اپلیکیشن ڈالی ہے، اور انتظامیہ نے اگر اس کی اپروول نہیں دی تو پھر ہم کورٹ جائیں گے اس کے لیے. وہ یہی ہے کہ ہم اس تاریخ سے شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے اندر کوئی اختتامی تاریخ نہیں دی ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے انتظامیہ کو ایک درخواست دی ہے کہ فار ایگزامپل F9 پارک ہو، یا جو پہلے G11 کی جگہ تھی، نہیں H9 کی درخواست، یا H9 جو بھی آپ نے درخواست دیں گے وہ آگے سے فرض کریں آپ کو کہتے ہیں دے چکے ہیں ہم. آپ نے دے دی ہے؟ وہ دے دی ہے. انہوں نے اس پہ بہت سارے سوال پوچھے ہم سے، تحریری طور پہ سوال پوچھے. ان تحریری سوالات کا ہم نے جواب دے دیا ہے، کل دے دیا تھا. اور اب اگر کل تک ان کا نہیں آتا تو پھر ہماری کورٹ کے اندر پٹیشن چلی جائے گی. آپ آ کے بیٹھ جاتے ہیں اسد صاحب، اور آپ کو وہ کہتے ہیں آ جائیں جی H9 بیٹھ جائیں. اس سے پہلے بھی آپ 2014 کا دھرنا آپ کو یاد ہوگا، اسلام آباد میں تھا، لوگ تھے، طاہر القادری صاحب کے بہت سے لوگ تھے، آپ کی طرف سے بھی بہت لوگ آیا کرتے تھے اس دھرنے کے دوران. ونس یو کم اینڈ سٹ، آپ آگے اسلام آباد بیٹھ گئے، 1 دن گزر گیا، 2 دن گزر گیا. آپ کو بھی پتا ہے پرانے ایکسپیرینس سے ہم سب شاید اپنا بہت سارے جو نتائج ہیں اس کنکلوژن ڈرا کرتے ہیں اس ایکسپیرینس سے جو دھرنے میں ہوا، جب اسٹیبلشمنٹ بھی آپ کے ساتھ تھی، جب ہر طرف سے ایک پریشر پڑ رہا تھا کہ حکومت چینج ہو یا الیکشنز کرائے جائیں، میاں صاحب سائڈ پر ہو، نہیں مانے. اس دفعہ آپ کو کیوں لگتا ہے کہ کوئی وہ لوگ مان جائیں گے؟ اگر نہیں مانتے پھر کیا ہوگا؟ پہلی بات تو یہ درست نہیں ہے کہ 2014 میں اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ تھی اور وہ کہنا چاہتی تھی کہ الیکشن کروا دیں. الیکشن ہٹانے کے لیے جو بھی اس وقت ہٹانے کے لیے اس وقت وہ الیکشن کی ذریعے ہونا تھا کہ فریش الیکشن ہونا تھا. اس وقت تو مطالبہ صرف یہ تھا کہ تحقیقات کرائی جائیں الیکشن کی. اس وقت بڑا سادہ سا مطالبہ تھا. یہ 2014 میں بالکل ہوا، آپ نے ٹھیک کہا. لیکن 2017 میں کیا ہوا کاشف؟ 2017 میں جب ہم یہاں آ رہے تھے اور رات کو بے تحاشا ٹیئر گیس شیلنگ کی گئی، پرویز خٹک اس وقت چیف منسٹر تھے خیبر پختونخوا کے، اور پاکستان کی جو فیڈریشن ہے اس کو تقسیم کر دیا گیا، اور یہ غیر قانونی فیصلہ کیا گیا نواز شریف حکومت کی طرف سے کہ چیف منسٹر ایک صوبے کا دوسرے صوبے میں داخل نہیں ہو سکتا. اس کے اگلے دن صبح ہمیں سپریم کورٹ نے بلا لیا تھا، اور میں اور شاہ محمود قریشی صاحب گئے تھے سپریم کورٹ اس دن جب ساری پارٹیز کو بلایا تھا. اور انہوں نے ہم سے کہا کہ جی ملک کے اندر ہیجان ہے، آپ سڑکوں پر کیوں ہیں، آپ ہمارے پاس آئیں، ہم انصاف دیں گے. سو پاس میں تو یہ ماضی میں تو یہ بھی ہو چکا ہے. تو یہ تو بہت سارے اس کے مختلف نتائج نکل سکتے ہیں نا. لیکن سر اس وقت ایک کیس تھا نا، اس ٹائم تو پینما ایک چیز تھی. آپ نے 2017 if I'm not mistaken آپ اس لاک ڈاؤن کی بات کریں 2 نومبر. کاشف آپ ایک سیاسی صورتحال کو ایک قانونی نظر سے دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہاں پر اس وقت جو موبلائزیشن ہو رہی ہے، پہلے تو ذرا اس کی بات کرتے ہیں کہ جس طریقے سے عوام نکل رہی ہے اور جو جذبہ ہے ان کا. میں بھی عمران خان کے ساتھ تمام پہلی جو تحریکیں ہیں ان کے اندر شامل رہ چکا ہوں. اس دفعہ جو ہو رہا ہے یہ تو انقلاب ہے، اور خاص طور پہ جس طریقے سے پورے خاندان، عورتیں، بچے نکل کے آ رہے ہیں. یہ جو دباؤ ہے، اس سیاسی دباؤ کا، یہ جو ملک کا باقاعدہ روزانہ کی بنیاد پہ سڑکوں کے اوپر قوم کا آپ کو فیصلہ نظر آ رہا ہے. ساتھ آپ جو الیکشن کراتے ہیں، کل وہ کرم کی سیٹ جس کو سب کہہ رہے تھے انتہائی مشکل سیٹ ہے، تقریباً 2 گنا اکثریت سے جا کے تحریک انصاف اس میں جیت گئی ہے. یہ تمام چیزیں بھی تو سب سامنے نظر آ رہی ہیں نا.